अस्सलाम वालेकुम मोहतरम दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप हज़रात बखैर आफियत होंगे। आज हम अपने उम्मत और कौम के एक दर्द को लेकर आपके सामने आए हैं और आज हम अपने मुसलमान जो अमीर और रईस कहे जाते हैं उनसे मुखातब हैं, जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मालो दौलत और सरवत से नवाजा है। कि आज हम मुसलमान दीन को समझने में कहीं गलती और नादानी तो नहीं कर रहे। जो लोग अपने आप को दीनदार कहते हैं, मुत्तकी और परहेजगार समझते हैं और वाकई में वो मुत्तकी, परहेजगार और दीनदार होते भी हैं, नमाजों की पाबंदी करते हैं वगैरह वगैरह, मगर मैं जिस बात पे तवज्जो दिलाना चाहता हूँ मैं उस बात पे आता हूँ कि आज मुसलमान नमाज पढ़ने को सवाब समझता है, कुरान पाक की तिलावत करने को सवाब समझता है। हम अपने बाद मुसलमान भाइयों को देखते हैं कि वो नेकी और सवाब पाने के लिए, सवाब हासिल करने के लिए हज और उम्रह की लाइन लगा देते हैं। एक उम्रा, दो उम्रा, तीन उम्रा, हज तो एक ही होता है मगर उम्रे कई बार कर सकते हैं। तो बाज हाजी साहब लोग जिनको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मालो दौलत से नवाजा है, वो उम्रा पे उम्रा, उम्रह का लाइन लगा देते हैं और इस उम्रह पे एक मोटी रकम खर्च कर देना उसको सवाब का काम समझते हैं, नेकी का काम समझते हैं और वाकई में नेकी का काम है भी। मैं ये नहीं कहता कि हज और उम्रा करना नेकी का काम नहीं है, ये भी बहुत नेकी और सवाब का काम है। मगर आप इन्हीं मुसलमान भाइयों से पूछे जो उम्रा की लाइन लगा देते हैं, हर 2 साल 3 साल पे उम्रा करने के लिए तैयार हैं। आप इनसे पूछें कि आपने कितने मुसलमानों की मदद की। आपके मोहल्ले में गरीब मुसलमान है, उसकी बहन बेटियां कुंवारी बैठी हैं और उसकी उम्र निकली जा रही है, उनसे कहिए कि आप उनके शादी का खर्च पूरा उठा लीजिए। 3 से 4 लाख रुपए लगेंगे, जो आप उम्रा करने जाएंगे उसका पैसा उठाकर उस गरीब को दे दीजिए ताकि उसकी बेटी की शादी हो जाए। तो ये अमीर ज़ादे उसके लिए तैयार नहीं होंगे, क्योंकि इनके नजर में ये सवाब है ही नहीं हकीकत में, क्योंकि इन्होंने इसको दीन समझा ही नहीं। दीन है क्या और दीन कहता क्या है, दीन का मकसद क्या है, दीन किस हमदर्दी और गमखारी को कहते हैं, इनको नहीं पता। इनको बस ये पता है कि उम्रा पे उम्रा किए जाओ और इसमें लाखों रुपए खर्च किए जाओ, ये बहुत बड़ा नेकी और सवाब का काम है। मगर आप नजर डाल ले अपने मोहल्ले में, हमारे बहुत सारे उम्मत में ऐसे मुसलमान हैं जो गरीबी से टूट चुके हैं बेचारे, जिनको खाने के लिए पैसे नहीं है, पहनने के लिए कपड़े नहीं है, रहने के लिए घर मकान नहीं है। बहुत सारे मुसलमान भाई बेरोजगार हैं और उनका बुरा हाल है। बहुत मुसलमान भाई ऐसे हैं, बहुत माँ बाप ऐसे हैं कि उनकी बेटियां जवानी की दहलीज को पार कर रही हैं, मगर उन गरीबों के पास पैसा नहीं है कि अपनी बेटी की शादी कर दे। दोस्तों, बहुत दर्द के साथ ये कहना पड़ रहा है कि उन गरीबों के पास इतना पैसा नहीं है कि अपनी जवान बेटी की शादी कर दे, उसको ब्याह दे, उसके अपने घर अलविदा कह दे। तो दोस्तों, मुसलमानों, जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिनको मालो दौलत से, सरवत से नवाजा है, आप हज और उम्रे को सवाब का काम समझते हैं। एक मुसलमान बुरे हाल में है, एक मुसलमान इतना परेशान है कि कर्ज में इतना डूब गया है कि वो सूद ब्याज खाने पर मजबूर हो रहा है और उसका घर परिवार खानदान बर्बाद हो रहा है, उसके बीवी बच्चे परेशानी के शिकार हो रहे हैं। अगर आप जितनी मोटी रकम उम्रे के लिए बार बार उम्रे पे उम्रे, उम्रे पे उम्रे लाइन लगा रहे हैं, इस पैसे को अगर एक मोटा रकम किसी गरीब को दे दे कि लो तुम अपनी बेटी की शादी कर लो, तो उसका कितना बड़ा मसला हल हो जाएगा। आप किसी ऐसे बेरोजगार मुसलमान को दे दे जो कारोबार करता है, बेचारा कारोबार में फेल हो गया है, उसके घर के अखराजात बहुत ज्यादा हैं और वो बहुत ज्यादा परेशान है, उसको आप 2-3 लाख रुपया जो मोटी रकम जो हज और उम्रह में लगाते हैं उसको दे दे कि तुम अपने इस परेशानी का हल निकाल लो। तो दोस्तों, ये कितना बड़ा नेकी का सवाब होगा।
خدا کی قسم میں یہ کہتا ہوں، اللہ رب العزت کے ذات پہ میں پوری امید کہہ کے کہتا ہوں کہ اگر کسی نے کسی کی بیٹی کی شادی کرا دی، اگر کسی مسلمان نے کسی کی پریشانی کو حل کر دیا، کسی کی غریبی کو دور کر دیا، تو اللہ رب العزت نہ جانے کتنوں سینکڑوں حج اور عمرہ کا مقبول ثواب عطا فرمائے گا۔ مگر ہم مسلمان دین کو صحیح سمجھ ہی نہیں پا رہے ہیں کہ دین ہے کیا۔ اپنے گھر میں اپنے بیٹی اور بیٹے کی شادی ہے تو لاکھوں کروڑوں تک پہنچ جائیں گے، کروڑوں میں خرچ کریں گے، تاکہ پورا محلہ نہیں، پورا قرب و جوار، پورا شہر، پورا ضلع جان جائے کہ فلاں بڑے آدمی کی بیٹی کی بیٹے کی شادی ہے۔ آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ کے محلے میں ایک غریب ماں باپ بیچارے کھانے کو مجبور ہیں، کھانے کو ترس رہے ہیں، ان کی جوان بیٹی جوانی کی دہلیز کو پار کر رہی ہے، اس غریب کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے کہ اپنی بیٹی کی شادی کر سکے۔ جو کروڑوں روپے آپ خرچ کر رہے ہو، ان کروڑوں روپے میں سے 2-4-10 لاکھ روپے نکال کر اس غریب کو صرف 2 لاکھ 3 لاکھ روپے ہی نکال کر دے دو گے تو اس کی بیٹی کی بیڑا پار ہو جائے گا، اس کی بیٹی کی شادی ہو جائے گی، وہ زندگی بھر آپ کو دعا دے گا، اور اس کے دل سے وہ دعا نکلے گا کہ خدا کی قسم قیامت کے دن اللہ رب العزت کہے گا کہ میں تم کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کرتا ہوں۔ لیکن مسلمانوں، ہم نے اس کو دین نہیں سمجھا، ہم اس کو دین نہیں سمجھتے، حالانکہ ہمارا دین اسی اخلاق اور اسی معاملات سے آگے بڑھا ہے۔ ہمارے انہی اخلاق کو دیکھ کر، ہمارے ان احسانات کو دیکھ کر، ایک دوسرے کی ہمدردی کو دیکھ کر، ایک دوسرے کی مدد کو دیکھ کر ہمارا دین یہاں تک پہنچا ہے اور سارے دنیا میں دین کا ڈنکا بجا ہے۔ آج ہم مسلمان اپنے اسلاف، اپنے اکابرین، اپنے صحابہ کے واقعات کو بھی یاد نہیں رکھتے۔ آپ واقعات اٹھا کر دیکھ لیں، ہمارے اسلاف میں ایسے گزرے ہیں کہ ان کے پاس کوئی قرض دار جاتا ہے کہ میرے اوپر اتنے قرض ہیں، آپ مجھ کو پیسے دے دے تاکہ میں اپنا قرض دور کر لوں، تو اس اللہ والے نے اتنی موٹی رقم دے دی کہ قرض دینے کے علاوہ بھی اس کے پاس پیسہ بچ گیا۔ آپ واقعات اٹھا کر دیکھ لیں، فضائل اعمال پڑھ لیں کہ ایک اللہ کے ولی کے پاس کوئی پریشان حال جاتا ہے، ان کے پاس پیسہ نہیں ہوتا، اپنا پورا باغ اس کے نام کر دیتے ہیں کہ یہ باغ میری لے لو، میرے پاس رقم نہیں ہے، یہ باغ میں تم کو ہدیہ کرتا ہوں، اس باغ کو بیچ کر تم اپنی ضرورت کو پورا کر لو۔ تو دوستو، یہ ہوتا ہے دین، اس کو کہتے ہیں دین۔ آپ اپنی امیری جتلانے کے لیے، آپ بڑائی جتلانے کے لیے، عیاری اور دکھلاوا، ریا اور مکاری کرنے کے لیے شادیوں میں، بیاہ میں اپنے بیٹی، اپنے اولادوں پہ خوب خرچ کرتے ہو، اور عمرے پہ عمرے کیے جا رہے ہو، عمرے کا لائن لگا رہے ہو، اور ایک موٹی رقم ہر بار خرچ کر رہے ہو۔ آپ نے ایک بار عمرہ کر لیا، 2 بار عمرہ کر لیا، ماشاءاللہ اللہ رب العزت نے آپ کو توفیق دی، مگر اب اللہ رب العزت نے آپ کو دولت دیا ہے تو اب کسی غریب کا بھی دھیان دو، کسی غریب کے اوپر نظر ڈالو جو پریشان حال ہے، جو مشکلوں میں گھرا ہوا ہے، کسی کی بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی، جو کوئی کاروبار سے بہت زیادہ پریشان ہے حال ہے، تو اس کی پریشانی کو دور کر دو۔ اللہ رب العزت خدا کی قسم اتنا ثواب دے گا کہ اللہ رب العزت آپ کے اس عمل سے بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر سکتا ہے۔ میں کہتا ہوں کہ آپ نمازیں پڑھیں، حج کریں، زکوٰۃ ادا کریں، روزے رکھیں، دین کے ہر کام کریں، مگر دنیا میں کچھ ایسے انوکھے کام کر کے بھی جاؤ، کسی کی ایسی مدد کر کے بھی جاؤ کہ اللہ رب العزت قیامت میں کہہ دے کہ واقعی میں تم نے بہت انوکھا کام کیا، میرا دل خوش کر دیا، میں تم کو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل کر رہا ہوں۔ تو دوستو، ایسا کر کے دیکھیں، اور یہی اصل دین ہے، اسی کو دین کہتے ہیں۔ ہمارا اسلام یہی سکھاتا ہے، ہمارا مذہب یہی سکھاتا ہے۔ اگر دوستو ہماری باتوں پہ اگر عمل کر لیا جائے، ہمارے امیر اور رئیس لوگ جو ہماری باتوں کو سن رہے ہیں، اگر ہماری باتوں پہ عمل کر لیں تو خدا کی قسم اس امت، اس قوم سے غریبی ختم ہو جائے۔ اس لیے کہ ہم جانتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمارے قوم کو بھی اتنا دولت اور ثروت سے نوازا ہے کہ اگر
हमारे दौलतमंद मुसलमान गरीब मुसलमानों के ऊपर मेहरबान हो जाएं, उनके परेशानियों का हल निकालने में लग जाएं, तो इस कौम की गरीबी खत्म हो जाएगी, इस कौम की परेशानी खत्म हो जाएगी। इसलिए आप हजरात से गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को जो मुसलमान सुन रहे हैं, अपने खास तौर से 2, 4, 10 उन मुसलमानों के पास भी शेयर करें जो मुसलमान को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मालो दौलत से नवाजा है, ताकि उनके दिल में ये बात आ जाए, उनके जहन में शायद कि ये बात आ जाए, अगर एक गरीब की भी भला कर देंगे तो आपको भी सवाब मिलेगा, हमको भी सवाब मिलेगा, उस गरीब का भी भला हो जाएगा, उसकी जिंदगी बन जाएगी और ये मालदार शख्स भी इंशाअल्लाह आखिरत में कामयाब हो जाएगा। हमारे तमाम मुसलमानों को, हमारे कौम के तमाम गमगुसारों को अल्लाह रब्बुल इज्जत हिदायत नसीब फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन।